अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम। नादरीन, आज फिर मोहतरम शेख मोहम्मद यूनुस साहब स्टूडियो में तशरीफ़ ले आए हैं। मैं पहले इसके सूरत फातिहा में इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्तईन के बारे में बात हुई थी कि ये आयत जो है ये शिरक की नफ़ी करती है। इसके बाद इसकी चूँकि 7 आयात हैं और साथ ही इंसान के लिए बहुत ज़रूरी हैं इस पर अमल करने के लिए। दूसरी आयत के बारे में जब आता है इसमें अनअमत अलैहिम गैरुल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, तो अनअमत अलैहिम के बारे में मैं दरख्वास्त करता हूँ शेख साहब से कि ये इसके जो माने हम करते हैं और या गैर जमात मौलवी जो माने करता है या इससे पहले किसी मुफस्सर ने कोई माने किए हैं उनके मुताबिक या जमात अहमदिया के मुताबिक, तो उसके बारे में ज़रा नाज़रीन को आप बताएं ताकि इल्म में इजाफा हो। जी डॉक्टर साहब, एक तो सबसे पहली बात जो हम करना चाहते हैं वो ये है कि कुरान करीम की ये जो सूरत फातिहा है इसको हदीस में अगर हम देखें तो पता चलता है कि हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अपने तजर्बे की बिना पर और खुदा ताला से रहनुमाई पाकर ये इसके 6-7 नाम इसके अलावा भी हैं। अच्छा, हाँ जी। मसलन आपने फरमाया कि इसका एक नाम उम्मुल किताब है, दूसरा इसका नाम फातिहातुल किताब है, फिर तीसरा इसका नाम सूरतुल हमद है, फिर इसका नाम सूरतुल काफ़ी भी है। अच्छा, फिर एक इसका नाम सूरतुल शाफी भी है, सूरह शिफा जिनको कहते हैं, सूरत शिफा जैसे कहते हैं कि इससे 7 आयात इसकी पढ़ के तो अगर आप एक बीमार पर जिसको बुखार है या कुछ है तो फूंकें उस पर 7 दफ़ा पढ़ के तो उसको अल्लाह ताला उस बीमारी से निजात भी दे देता है। अगर आप इसको वाक़या ही इसके मानी और इसका मफ़हूम समझ के अल्लाह ताला के हुज़ूर में दुआ के रंग में आप पढ़ें तो खुदा ताला कबूल फरमाए तो उसका वो बीमारी भी दूर हो सकती है। तो इसकी गवाही जो है एक वाक़या हज़रत खलीफा अव्वल रज़ी अल्लाह ताला ने लिखा है कि जब ये सूरत का ज़िक्र किया सहाबा के सामने तो सहाबा किसी सफ़र पर किसी मुहिम पर गए हुए थे तो वहाँ पे देखा तो कोई शख्स एक दूसरा कबीला भी वहाँ कोई दूर ठहरा हुआ था तो उनके किसी आदमी को सांप ने डस लिया। अच्छा, तो ये सहाबी जो हैं ये अपने किसी मुहिम पे निकले हुए थे तो वो जो है ना आदमी लोग वो इनके पास आए कि भाई हमारा ये आदमी है तो इसको सांप ने डस लिया है, कोई आपके पास कोई इसका इलाज है। अच्छा, तो एक सहाबी ने फिर उस आदमी पर सूरत फातिहा की तिलावत करके दुआ के रंग में उनको ऊपर पढ़ कर तो इस तरह फूंका तो वो बिल्कुल ठीक हो गए। अच्छा, हाँ जी। तो उन्होंने खुश हो के इस खुशी में कि भाई हमारा मरीज़ ठीक हो गया है तो और फौरी तौर पर हमें दूर कहीं जाना भी नहीं पड़ा तो अल्लाह ताला के उस फजल के एहसान के तौर पर उन्होंने फिर उनको एक जानवर भी दिया जो कि ज़िबा करके फिर उन्होंने खाया पिया और खूब अच्छी तरह वो इंजॉय किया। तो फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब सहाबा वापस उस मुहिम से वापस आए तो तज़किरा हुआ कि किसी सहाबी ने बताया कि या रसूलल्लाह वहाँ हम जब इस मुहिम के दौरान में थे तो एक किसी सरदार को वो सांप ने डस लिया तो वो फिर हमारे पास आए तो हमारे इन सहाबी ने उनके ऊपर सूरत फातिहा पढ़ के तो फूंक मारी तो दुआ भी की और उसके फजल अल्लाह ताला ने फजल किया तो वो बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो उन्होंने इस खुशी में हमें एक जानवर ज़िबा करने के लिए दिया तो वो हमने खूब खाया तो बड़ा इंजॉय किया। तो हजूर ने फरमाया अच्छा कुछ रखा है या सारे ही खा गए? कहने लगे नहीं वो तो इतना
تھا کہ ہم سارے ہی کھا گئے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا کہ اگر رکھتے تو میں بھی کچھ اس میں۔ تو یہ بھی ایک واقعہ ہے جو یہ ثابت کرتا ہے کہ قرآن کی کتنی عظمت ہے اور کتنے اس کی انسانوں کے لیے افادیت ہے۔ اور یہ سارے نام ہیں سورۃ فاتحہ کے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا۔ انعمت علیہم کی اچھا، اب انعمت علیہم کے بارے میں عرض کر رہا تھا کہ شاہ رفیع الدین صاحب کا ترجمہ ایک دفعہ، جیسے کہ میں پہلے ذکر کر رہا تھا، ہم سہاوا میں گئے تو وہاں ایک جگہ پہ ہم تبلیغ کے لیے چلے گئے، تو کچھ وقت تھا نماز ظہر میں، تو ہم وہاں مسجد میں گئے تو وہاں قرآن پڑھا ہوا تھا، اور وہ قرآن کا میں نے پہلا پیج شروع سے کر کے دیکھا تو وہاں لکھا تھا کہ یہ ترجمہ جو ہے یہ حضرت شاہ رفیع الدین صاحب جو کہ آج سے 300-400 سال پہلے کے ولی اللہ تھے، تو وہ قرآن کا ترجمہ ان کا ترجمہ تھا شاہ رفیع الدین صاحب کا۔ تو اس ترجمے میں وہ سورۃ فاتحہ کی جو میں نے حصہ نکال کے دیکھا تو سائڈ پہ جو اس کی تفسیر ہوتی ہے اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ دیکھیں ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، کہ اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا اور ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرے انعامات ہوئے۔ اور نیچے وہ لکھتے ہیں کہ یہ کون سے انعامات ہیں، وہ انہوں نے فرمایا کہ سورۃ نساء میں جو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے من یطع اللہ و رسولہ فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین و صدیقین و شہداء و صالحین وحسن اولئک، انعامات کا ذکر ہے، جن 4 انعامات کا، نبوت کا، ولایت کا، صدیقیت کا، شہادت کا، کہ جن 4 انعامات کا ذکر آگے تفصیلاً سورۃ نساء میں ہے، یہ اہدنا الصراط المستقیم میں ہم خدا سے مانگ رہے ہیں۔ انعمت علیہم والی جو آیت ہے اس میں ہم یہ دعا کر رہے ہیں۔ تو اب کئی لوگ جو اس زمانے میں ختم نبوت کا ایک غلط مفہوم بیچارے ان پڑھ لوگوں کے سامنے لے کے بیٹھ گئے ہیں کہ نبوت باندھا ہے، نبوت باندھا ہے، وہ اگر کوئی عیسائی یہ سوال کرے کہ اچھا بھائی تم سورۃ فاتحہ قرآن کا حصہ ہے، پہلی سورت ہے، ہم اس میں 1500 سال سے دعائیں کر رہے ہیں صراط الذین انعمت علیہم، تو آج تک کسی کی بھی دعا قبول نہیں ہوئی، وہ انعام کہاں ہے؟ کہ وہ انعام کدھر گئے؟ پھر کدھر گئے؟ تو اگر آپ نے ایک طرف وہ انعام مانگ رہے ہیں، دوسری طرف آپ نے ختم نبوت کا فتویٰ کھڑکا کے، تو وہ اللہ تعالیٰ کا انعامات دینے کا جو رستہ ہے وہ خود اپنے ہاتھوں سے بند کر دیا ہوا ہے۔ تو پھر یہ ایک قسم کی کنٹراڈکشن ہو جاتی ہے، بالکل ہو جاتی ہے، ایک قسم کا وہ آپ ایک جگہ پہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ 4 انعامات دے، اور دوسری جگہ آپ ختم نبوت کا وہ لوگوں کے سامنے اس طرح کی بات کر کے تو ان انعامات کا دروازہ بند کر رہے ہیں۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ انعام بند نہیں کیے، انعامات جاری ہیں، کیونکہ ہم دعا بھی مانگتے ہیں، دعا بھی اگر انعام بند ہوں تو دعا مانگنے کی پھر فائدہ نہیں، مقصد ہی کوئی مقصد نہیں رہتا۔ ہاں جی، یہ ملنے تھے تو پھر ہی اللہ نے کہا کہ دعا مانگو گے تو ملے گا، دعا مانگو گے تو ملے گا، بغیر مانگنے کے تو ملتا بھی کچھ نہیں۔ ناظرین، یہ بہت خوبصورت تشریح ہے کہ جو ہم انعام مانگتے ہیں ان میں نبوت بھی ہے، صدیقیت بھی ہے، ولایت بھی ہے، شہادت بھی ہے، یہ سب انعام جو ہے یہ امت محمدیہ کے لیے قیامت تک جاری ہے، قیامت تک جاری ہے انشاءاللہ تعالی۔ آئندہ بھی آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوتی رہے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔